रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सबक नंबर 6। सबक नंबर 6 है जी, वो हमारे पास है जी सेहत व सफाई। इसका मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपके साथ इसकी रीडिंग शेयर करूँगी, उसके बाद मैं आपके साथ इसकी मश्क शेयर करूँगी। ठीक है, तो चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं अपने आज की। स्कूल से आते ही फाहद ने बस्ता एक चारपाई पर फेंक दिया और खुद दूसरी चारपाई पर लेट गया। दोनों हाथ पेट पर रखकर वो दर्द की शिद्दत से लोटपोट हो रहा था, यानी बहुत तेज दर्द हो रहा था उसको। ठीक है, उसकी अम्मी इसे अस्पताल ले जाने की तैयारी कर रही थी कि इतने में मामू जान आ गए। वो डॉक्टर थे। इन्होंने फहद की चारपाई पर सीधा इन्होंने फहद को चारपाई पर सीधा लिटाया। इसके घुटने उठाए, हाथ से इसके पेट के मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया, यानी जायज़ा लेना। ठीक है, फिर इसे दवा दी। थोड़ी देर बाद जब इसकी तबीयत ज़रा बेहतर हुई तो पूछा, क्या खा कर आए हैं? फाहद ने कहा, स्कूल के बाहर एक ठेले से दही भल्ले खाए थे। मामू ने कहा, अच्छा, फिर तो आप बीमारी को खुद ही दावत देते हैं। जब तुम इस तरह के आलूदा चीज़ें खाओगे तो तुम्हारे पेट में दर्द क्यों ना हो? फाहद ने हैरत से पूछा, लेकिन दही भल्ले तो साफ थे। मामू ने मुस्कुराते हुए कहा, जहाँ खाने पीने के ठेले लगे होते हैं वहाँ गर्दो गुबार होता है। गर्दो गुबार यानी आलूदगी। ठीक है, मतलब मट्टी उड़ी होती है। ठीक है, हर तरफ कूड़ा क्रिकेट बिखरा पड़ा रहता है। गंदगी से तरह तरह के कीड़े मकोड़े, मक्खियाँ, मच्छर और जरासीम पैदा होते हैं। ये मक्खियाँ गंदगी पर बैठने के बाद जब खाने की चीज़ों पर बैठती हैं तो जरासीम वहाँ छोड़ जाती हैं। जब हम ये चीज़ें खाते हैं तो जरासीम हमारे जिस्म में दाखिल हो जाते हैं और हमें नज़र भी नहीं आते। फाद ने कहा, मामू जान, इतनी छोटी चीज़ जो हमें नज़र भी नहीं आती हमें बीमार कर देती है। मामू मुस्कुराते हुए, जरासीम सेहत के दुश्मन हैं। इनको जैसे ही मौका मिलता है इंसानी जिस्म पर हमला कर देते हैं। इससे मुख्तलिफ बीमारियाँ पैदा होती हैं। अब फहद की तबीयत संभल गई थी। वो उठकर बैठ गया। इसका भाई अदनान और बहन रुबीना भी आ गई। मामू ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, हमारी ज़िंदगी का दारो मदार जिस्मानी सेहत पर है। सेहत के लिए अच्छी ग़िज़ा, ताज़ा हवा और सफाई नहायत ज़रूरी है। बीमारियों से महफूज रहने के लिए सबसे पहले अपने जिस्म की सफाई ज़रूरी है। अदनान ने कहा, मामू जान, मेरे जिस्म पर दाने क्यों निकल आते हैं? मामू ने कहा, हमारे जिल्द यानी हमारी स्किन में बहुत से बारीक सुराख होते हैं जिसे मसाम कहते हैं। ये मसाम इतने बारीक होते हैं कि सिर्फ खुर्दबीन की मदद से इनको देखा जा सकता है। खुर्दबीन यानी माइक्रोस्कोप। ठीक है, इन मसामात से पसीना खारिज होता है। गर्मी की वजह से या जिस्मानी मशक्क़त और वर्जिश करने से भी जिस्म से पसीना निकलता है। पसीने के ज़रिए से जिस्म के बहुत से गंदे और फजाइल मादे, ठीक है, यानी गंदे मादे, ठीक है, मादे खारिज हो जाते हैं। अगर जिल्द की सफाई ना की जाए तो बाहर से गर्दो गुबार और अंदर से निकलने वाले फजाइल मादे मसामात को बंद कर देते हैं। बदन पर मैल जम जाता है, जिस्म पर फोड़े फिंसियाँ निकलने लगती हैं और ख़ारिश हो जाती है। इसके अलावा तबीयत में सुस्ती और काहली भी पैदा होने लगती है। जिस्म को साफ़ रखने के लिए नहाना ज़रूरी है ताकि पसीने के ज़रिए से निकलने वाले मादे जिल्द पर जम ना जाएं और मसाम खुले रहें। रुबीना ने कहा, मामू जान, हमारी उस्तानी साहिबा ने बताया था कि हमें अपने माहौल की सफाई का भी ख्याल रखना चाहिए। मामू जान ने कहा, आपकी उस्तानी साहिबा ने दुरुस्त बात की है। जिस्म की सफाई के साथ अपने इर्द गिर्द की सफाई का भी ख्याल रखना ज़रूरी है। जब तक हम अपने जिस्म के साथ अपने घर, मोहल्ले और बस्ती की सफाई का ख्याल नहीं रखेंगे, बीमारियों से बचना मुमकिन नहीं। फहद ने कहा, मामू जान, अपने जिस्म और घर की सफाई तो हम खुद कर लेंगे, लेकिन गली मोहल्ले और बस्ती की सफाई तो मुश्किल काम है। मामू जान ने कहा, मुश्किल ज़रूर है लेकिन नामुमकिन नहीं। गली मोहल्ले और बस्ती की सफाई के लिए एक तो बल्दिया वालों को शिकायत कर सकते हैं। इस तरह वो आकर कूड़ा क्रिकेट उठा लेते हैं और खड़े पानी में मच्छर मार स्प्रे भी करा देते हैं। दूसरी बात ये है कि आप सफाई के लिए मुहिम चला सकते हैं। अपने पड़ोसियों को इकट्ठा करके ख़ुद भी सफाई कर सकते हैं। अदनान ने कहा, मामू जान, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
آپ نے ہمیں بہت مفید معلومات دی ہیں. ہم اپنے جسم کی صفائی کے ساتھ ساتھ اپنے گھر محلے گلی کی صفائی کا پورا خیال رکھیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی، یہ اس کی ریڈنگ تھی. اب آ جاتے ہیں ہم اس کے مشق پر. سب سے پہلے آ جاتے ہیں اس کے الفاظ معنی کے اوپر. خودبین یعنی ایک آلہ جس کی مدد سے باریک ترین اشیاء کو دیکھا جا سکتا ہے. معائنہ یعنی آنکھوں سے دیکھنا، ڈاکٹر کا مریض کو دیکھنا. دار و مدار، انحصار. ٹھیک ہے. جراثیم، ننھے کیڑے جنہیں صرف خودبین سے دیکھا جا سکتا ہے. افزائش یعنی بڑھنا، زیادہ ہونا. مسام، بدن کے باریک سوراخ جن سے پسینہ نکلتا ہے. فضائل، مادے یعنی فالتو مادے. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر ہمارے پاس ہے جی یہ سبق کے مطابق درست جواب پر نشاندہی لگائیں. کھانے پینے کی چیزوں پر مکھیاں بیٹھتی ہیں تو اپنے ساتھ لے کر آتی ہیں جراثیم. ٹھیک ہے. کیڑے مکوڑے، مکھیاں اور جراثیم پیدا ہوتی ہیں گندگی سے. ملیریا یا بخار ہوتا ہے مچھر کے کاٹنے سے. مسام نظر آتے ہیں خوردبین سے. ٹھیک ہے جی. اب دیکھیے اس کے اندر دیکھ لیجیے حروف تہجی کے مطابق درست تلفظ اور ترتیب کو پہچان کر قلم بے میں لکھیں. ٹھیک ہے. تو وقت نہیں ہوتا، وقت ہوتا ہے. صرف نہیں ہوتا، صرف ہوتا ہے. غلطی نہیں ہوتا، غلطی ہوتا ہے. صبر نہیں ہوتا، صبر ہوتا ہے. عصر نہیں ہوتا، عصر. ٹھیک ہے. اثر. ٹھیک ہے. اثر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد پھر آ جاتے ہیں سابقے. سابقے کہتے ہیں بیٹا وہ کلمہ جو کسی لفظ کے شروع میں لگانے سے نیا لفظ بنا دے، اس کے معنی بھی تبدیلی آ جائے. اس کلمے کو سابقے کہتے ہیں. جیسے سمجھ سے پہلے نا لگا کر نا سمجھ. ٹھیک ہے. نالائق، حارث نالائق طالب علم ہے. نا امید ہونا کفر ہے. نا اہل، علی اس نوکری کے لیے نا اہل ہے. نا کافی، یہ کھانا ہمارے لیے ناکافی ہے. نا مکمل، تمہارا خط نامکمل ہے. یہ تو سابقے تھا، یعنی سابقے یعنی پہلے. ٹھیک ہے. لاحقی کہتے ہیں وہ کلمہ جو کسی لفظ کے آخر میں لگانے سے نیا لفظ بنا دے اور اس کے معنی بھی تبدیل کر دے. سابقے اور لاحقے میں فرق یہ ہے، سابقے کے اندر پہلے لگا دیتے ہیں ورڈ اور لاحقے کے اندر بعد میں لگاتے ہیں. نمک دان، مجھے نمک دان چاہیے. پان دان، علی کے دادا کے پاس پان دان ہے. کوڑے دان، کوڑا ہمیں کوڑے دان میں پھینکنا چاہیے. روشن دان، میرے گھر 5 روشن دان ہیں. گلدان، مجھے گلدان بہت پسند ہے. ٹھیک ہے. پھر عددی ترتیب یعنی کہ ہم لوگوں نے عدد لکھنا ہے. ٹھیک ہے. کتنے چیزیں ہیں دیکھیں. تیسرے کبوتر کا رنگ بھورا ہے. 7ویں پھول سرخ ہے. 12واں ڈبہ کھلا ہے. ٹھیک ہے. یہ اس طرح سے ترتیب ہو جائے گی. اچھا جی. اس کے بعد پھر ہم لوگ آ جاتے ہیں سمجھیے اور لکھیے پر. ٹھیک ہے. سمجھیے اور لکھیے کو دیکھ لیتے ہیں ایک بار. تو دی ہوئی عبارت کو پڑھنا ہے. ہمارے ارد گرد جو کچھ موجود ہے ہمارا ماحول کہلاتا ہے. ہوا، پانی، زمین، نباتات وغیرہ ہمارے ماحول کا حصہ ہیں. انسان کی صحت کے لیے صاف ستھرا ماحول بہت ضروری ہے. اگر ماحول آلودہ ہو جائے تو ہم مختلف بیماریوں کا شکار ہو جائیں گے. ہوا میں آکسیجن ہے ہم سانس لیتے وقت آکسیجن استعمال کرتے ہیں. اس ہوا میں اب گاڑیوں اور کارخانوں کا دھواں شامل ہو رہا ہے. اس طرح کارخانوں کے خارج کیے ہوئے پانی کی وجہ سے ہمارا پینے کا پانی بھی خراب ہو رہا ہے. اس ساری صورتحال کی وجہ سے ہم بہت سی خطرناک بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں. ماحول سے کیا مراد ہے؟ اب سوال دیکھیے کیا ہے. تو ہمارے ارد گرد جو کچھ بھی موجود ہے ہمارا ماحول کہلاتا ہے. یہاں سے لے کے یہاں تک اس کا آنسر ہے. ہوا کیسے آلودہ ہو رہی ہے؟ ہوا میں آکسیجن ہے اور ہم اسے سانس لیتے وقت آکسیجن استعمال کرتے ہیں. اس ہوا میں اب گاڑیوں اور کارخانوں کا دھواں شامل ہو رہا ہے. اس طرح کارخانوں سے خارج کیے ہوئے پانی کی وجہ سے ہمارا پانی کا صاف پانی بھی خراب ہو رہا ہے. یہاں تک اس کا آنسر ہے جی. ہمیں کارخانے پانی کو کیسے آلودہ کریں یہ میں نے بھی آپ لوگوں کو بتایا. یہ والا دوبارہ آپ لکھ دیں گے. ٹھیک ہے. ہمیں ماحول کی آلودگی سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم گاڑیوں کا استعمال کم سے کم کریں. ٹھیک ہے. اور ساتھ ہی ساتھ کارخانوں کو وہاں پہ لگایا جائے، کارخانوں کو آبادی سے دور لگایا جائے. ٹھیک ہے. تو یہ اس کا آنسر ہو جائے گا. یہ تھا آج کا لیکچر. ہوپ سو آپ کا آج کا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آج کا لیکچر آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا. اس سے بھی آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی. ملتی ہوں کسی اور ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.